बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंकिशाफ टीवी के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, मैं हूं तैयब मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, तारीख़ी ज़ावियों को अगर खींच कर देखा जाए तो मुल्क फ़ारस से लेकर अफ्रीका तक किसी न किसी अंदाज में इंसानियत से गिरे वाक़यात ज़रूर मिलते हैं, जो कि अपनी दास्ताने गम पढ़ने और सुनने वाले दानिश्वर हज़रात के दिलो दिमाग पर गमनाक नकूश छोड़ जाते हैं। इन वाक़यात का ताल्लुक़ हर शोबा हाई ज़िंदगी से मिलता है, ताहम अगर मसीहाई करने वाले ही ज़ख्मों पर नमक छिड़कने की जसारत करें तो ऐसे में इंसानियत सर झुकाए हिदायत खुदाबंदी की तलबगार रहती है। आज की इस नशिस्त में हम आपको सेकंड साइनो जैपनीज़ वार के दौरान किए जाने वाले दर्दनाक तजुर्बात की कथा सुनाएंगे। इन तजुर्बात की डोरी मेडिकल के शोबे से जुड़ी है, जो कि मासूमों और बेबस कैदियों को तड़पा तड़पा कर मारने की गर्ज से किए गए। इससे कबल कि हम आपको इन वाक़यात की अंदोनाक झलकियाँ दिखाएं, नए आने वाले मुअज़्ज़ज़ दोस्तों से गुजारिश है कि इंकिशाफ टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी की अलामत को भी दबा दें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँच सके। तो आइए चलकर यूनिट 731 का अहवाल जानने की कोशिश करें। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीनो हज़रात, इस किस्से की इब्तिदा हुई एक जापानी फ़ौजी यूनिट से, जिसे यूनिट नंबर 731 के नाम से जाना जाता है, जो कि 1932 में सर्जन जनरल शिरो इशी ने बनाई। चूँकि इशी जापानी आर्मी का चीफ मेडिकल ऑफिसर था, इसलिए इस यूनिट को मेडिकल के तकाज़ों पर बनाया गया, जिसका मकसद इंसानियत के लिए बीमारियों के खिलाफ लड़ना था। मसीहाई का दर्स देने वाले इस तबके ने ऐसे इंसानियत सोज वाक़यात को जन्म दिया जिसकी मिसाल देना मुश्किल है। इस यूनिट को एक मेडिकल लेबॉर्ट्री की हैसियत हासिल थी। मुख्तलिफ किस्म के तजुर्बात करना इस लेबॉर्ट्री से जुड़े अफराद का जिम्मा था। 1935 तक इस लेबॉर्ट्री नुमा यूनिट में कई तजुर्बात किए गए, जिनमें अक्सर चूहों के इंसानी ज़िंदगी पर असरात से मुतल्लिक थे। इनके अलावा हिरन, कुत्तों और बिल्लियों पर भी कई तजुर्बात सामने आए, जिनमें से कुछ के नताइज मस्बत बरामद हुए। पहले पहल इस यूनिट को अवाम की फलाह बहबूद के लिए इस्तेमाल किया जाता रहा। कई अक़साम की अद्वियात की तैयारी और उन अद्वियात के जानवरों पर टेस्ट इसी यूनिट में किए जाते। गोया यूनिट 731 मसीहाई के तमाम फ़राइज़ सरअंजाम देने की कोशिश करती, लेकिन कहा जाता है कि तकदीर और तदबीर के बदलने से ही वाक़यात जन्म लेते हैं। इस बदनामे ज़माना यूनिट ने भी कुछ ऐसी ही तब्दीलियों का सामना किया। नाज़रीन गिरामी, हुआ कुछ यूँ कि चाइना और जापान जंगी कैफियत में मुब्तला हो गए। हालात के यकसर बदल जाने से यूनिट 731 को हंगामी बुनियादों पर तिब्बी सहूलियात फराहम करने वाले कैंप में तब्दील कर दिया गया। जो फ़ौजी सरहदी इलाकों में ज़ख्मी होते, उन्हें इस यूनिट में इलाज के लिए भेज दिया जाता, जिनका इलाज करने के बाद इन्हें अपने अपने घरों को रवाना कर दिया जाता। इस अमल ने जैसे यहाँ के सरकर्दा ऑफिसर्स को नई सोच दी हो। इस सोच ने इशी नामी जापानी जनरल को इंसानों पर तजुर्बात करने के लिए उभारा। उस दौर में इस यूनिट का सरबराह सर्जन जनरल शिरो इशी हुआ करता था, जिसकी तंग नजरी और सफाकियत ने कई मासूमों की जिंदगियां छीनी। ये दरिंदा यूनिट में आने वाले इंसानों से बदतरीन सलूक किया करता और अपने मतहत अफसरान को भी इसकी तलकीन करता। यूं इस यूनिट में एक ऐसा खेल शुरू हुआ जो आगे चलकर इंसानी जिंदगियों को निगलने लगा। इस अमल ने 2 साल के कलील अरसे में माहिर डॉक्टरों की एक टीम भी इकट्ठी कर ली। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीनो हज़रात, जापान और चाइना जंगी महाज पर आमने सामने थे। हालात काबू से बाहर होने की वजह से जंग का ऐलान कर दिया गया। ये जंग शायद इस यूनिट के लिए अहम किरदार अदा कर गई। यूनिट 731 जो जंग से कबल इक्का दुक्का जख्मी फौजी को तिबी इमदाद पहुंचाती थी, अब की बार जख्मियों की एक बड़ी तादाद यहाँ लाई जाने लगी, जिसने यूनिट की रौनक में इजाफा करना शुरू कर दिया। यूनिट 731 में मरीजों का तांता बन गया। इसी नामी जनरल की हिदायत पर इस लेबॉर्ट्री के हर हिस्से को फ़ाल कर दिया गया। तमाम सहूलतों से इस्तेफादा करने का हुक्मनामा भी जारी किया गया, जो कि इस शैतानी दिमाग का सोचा समझा एक प्लान था। अब यहाँ पर एक्स्ट्रा डॉक्टर तैनात करके हर तरह के गैर कानूनी तजुर्बात की इजाज़त दे दी गई। इस यूनिट के तमाम वर्कर्स को एक खुफिया कोड दिया गया, जो कि हाउ मेनी लॉग्स फेल था। जब इसी नामी जनरल डॉक्टर से मुलाकात करता तो कोड के जरिए तबादला ख्याल किया जाता। उन कोड्स के अंदरूनी मतलब का इल्म उसी यूनिट से मुंसलिक अफराद को ही था। इसके साथ साथ सख्त तरीन सिक्योरिटी भी यूनिट के इर्द गिर्द तैनात कर दी गई, जो कि जनरल इशी के हुक्म की पाबंद थी। गैर मुतलका अफराद को किसी सूरत अंदर दाखिले की इजाज़त न दी जाती। हत्ता कि जापानी आर्मी के अफसरान को भी इस यूनिट से दूर रहने की तलकीन की गई। नाज़रीन ग्रामी, जंग के पेश नज़र इस यूनिट में मौजूद एक कैद खाने में कैदियों को लाया गया, जिनका ताल्लुक चाइना से था।
چونکہ یونٹ 731 جاپان کی سرزمین پر واقع تھی اور جنگ کی حالت میں جاپانی قوم کا غم و غصہ عروج پر تھا، وہ چائنا کے قیدی سپاہیوں کو قتل کرنے کے در پہ تھے۔ تاہم جنرل ایشی کے دماغ میں خرافات کا ایک سمندر جمع ہو چکا تھا جسے وہ مستقبل میں رفتہ رفتہ آشکار کرتا گیا۔ ان قیدیوں پر انسانیت سے گرے حربے آزمائے گئے۔ ان قیدیوں کے جسم میں چوہوں سے ہونے والی بیماری پلیگ کے بیکٹیریاز داخل کیے گئے۔ اس بیکٹیریا سے انسانی جلد پھٹ جاتی اور اس سے خون رسنا شروع ہو جاتا، جس سے قیدی شدید تکلیف میں جان دے دیتے۔ اس کے علاوہ ٹولارومیا نامی ایک جان لیوا بخار کے جراثیم بھی قیدیوں پر آزمائے گئے، مگر ان کا علاج نہ کیا جاتا۔ بائیولوجیکل بیکٹیریاز اور کیمیکل قیدیوں کے جسم میں انجیکٹ کیے جاتے اور اس کے اثرات کا جائزہ لیا جاتا تاکہ اس سے ان بیکٹیریاز کے خلاف ادویات تیار کی جا سکیں۔ اس یونٹ کے آفیسرز کے کہنے پر قیدیوں پر بارودی گرنیڈ برسائے جاتے اور زخمی قیدیوں کے زخموں پر کیمیکل انڈیل کر ان کی تکلیفوں اور آہوں کا مزہ لیا جاتا۔ یہ تمام عمل جنرل ایشی کے سامنے وقوع پذیر ہوتا، لیکن وہ مزید اذیتناک حربوں کے بارے میں سوچتا رہتا اور اس کے اثرات چیک کرنے کے لیے ان دردناک حربوں کو چائنیز قیدیوں پر آزمایا جاتا۔ معزز خواتین و حضرات، یونٹ 731 کے ذہین ڈاکٹرز نے جرم ریلیزنگ بامز تیار کیے جس میں مہلک بیماریوں کے جراثیم کو قید کر کے چائنا کی فضائی حدود میں لے جا کر ان بموں کو پھوڑا گیا۔ یہ عمل چائنیز قوم، حکومت اور فوج کے لیے خاصا خطرناک ثابت ہوا۔ جنگ سے برسرے پیکار چائنا مہلک امراض کے نہ ختم ہونے والے سمندر میں گھر گیا جس نے چند ماہ میں ہی سینکڑوں زندگیاں نگل لی۔ ان سب کے پیچھے ایک ہی دماغ کار فرما تھا اور وہ سرجن جنرل شیرو ایشی کا شیطانی دماغ تھا۔ جنگ بندی کے کئی عرصے بعد مختلف قسم کے سروے سے اموات کی تعداد کے تخمینے لگائے جاتے رہے، تاہم ایک قابل اعتماد اندازے کے مطابق یونٹ 731 میں انسانیت سوز تجربات کے دوران تقریباً 8 لاکھ افراد کو ابدی نیند سلا دیا گیا۔ خاتون قیدیوں کے ساتھ بے ایمانہ سلوک کر کے انہیں جنسی تعلقات پر مجبور کیا جاتا اور پھر ان پر تجربات کیے جاتے، جبکہ نازک حالت میں ان سے شدید مشقت بھی کروائی جاتی۔ ان غیر اخلاقی تجربات کا مقصد پیدا ہونے والے بچے پر بیکٹیریاز کے اثرات چیک کرنا تھا۔ بعض ریئیکشنز اتنے دردناک ہوتے کہ معصوم عورتیں چل بستی۔ معزز خواتین و حضرات، یونٹ 731 کے سربراہ ڈاکٹر ایشی نے معصوم اور بے زبان بچوں پر بھی رحم نہ کھایا اور انہیں بھی اس کھیل کا حصہ بناتے ہوئے موت کی اندھیر نگری میں بھیجتا گیا۔ معصوم جسموں میں زہر کے انجیکشن ٹھوکے جاتے، انہیں کرنٹ کی شدت سے تڑپایا جاتا۔ ستم در ستم یہ کہ ان پر گولیاں برسائی جاتی، پھر ان نازک اجسام کے زخموں پر بارود چھڑکا جاتا۔ تڑپتے جسم اور چیختے چلاتے گلے ہار کر جان کا نذرانہ پیش کرتے ہوئے اس جہان فانی سے رخصت ہو جاتے۔ لیکن یونٹ 731 میں ڈیوٹی سر انجام دینے والے بے رحم درندوں کو رحم نہ آتا۔ اس کے برعکس ان میڈیکل تجربات سے مفید معلومات کم حاصل ہوئیں، مگر اس بے رحم موت کی نظر کئی قیمتی جانیں داستان غم سناتی ہوئی رخصت ہو گئیں۔ اس یونٹ کے چیختے اور سلگتے واقعات کو بہت عرصے بعد چائنا کی ایک فلم لیبارٹی آف دا ڈیول میں عکس بند کیا گیا، جس کو دیکھنے کے بعد آپ کو وہاں ڈھائے گئے مظالم کا حقیقتاً اندازہ ہو سکے گا۔ تاریخ کے صفحات پر یہ روایت بھی دیکھنے کو ملتی ہے کہ جب ورلڈ وار 2 کا اختتام ہوا تو اگست 1945 کو ایشی نے حکم دیا کہ اس لیبارٹری کو نظر آتش کر دیا جائے، سو حکم کی تعمیل میں بارودی مواد پوٹاشیم سائنائڈ کا استعمال کیا گیا اور آنن فانن اس لیبارٹری کو راکھ کا ڈھیر بنا دیا گیا۔ شاید اسے خدشہ تھا کہ جنگ بندی کے بعد کوئی ثبوت کسی کے ہاتھ لگا تو اسے عبرتناک موت مارا جائے گا، لیکن یہ قانون قدرت ہے کہ برائی کا انجام برا ہی ہوتا ہے۔ قدرت خداوندی نے اس شیطان کو عبرتناک موت مار کر پوری انسانیت کو ایک سبق دیا۔ چند ماہ بعد ہی سرجن جنرل شیرو ایشی گلے کے بدترین کینسر میں مبتلا ہو کر 9 اکتوبر 1959 کو چل بسا۔ یوں ایک ہولناک باپ کو جنم دینے والے درندے سے دنیا کو نجات حاصل ہوئی۔ دوستو، ہمیں پوری امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو نے آپ کے علم میں خاطر خواہ اضافہ کیا ہوگا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے دوستوں سے شیئر ضرور کیجیے اور کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی لازمی کیجیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔